बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी जो आपको स्टोरी बताने जा रहा है, ज़रा दिल थाम के सुनिएगा, क्योंकि इसमें एक ऐसा वाक़या जो आज से पहले पाकिस्तान के मीडिया छोड़िए सिर्फ इंटरनेशनल मीडिया पर डिस्कस हुआ था, और आज की क्या सूरत हाल है ये बड़ी अहम है। अब सब ने देखा कि अफ़गानिस्तान का मामला क्या हुआ। अमरीकी जहाज़ जब उड़ने लगा था तो वहाँ पर कुछ मामला इस तरह का सामने आया कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो लोग हैं अफ़गानी वो चमड़ गए उनके जहाज़ों के साथ जो एयरफोर्स का था। वेस्ट का जो मीडिया है या इंटरनेशनल मीडिया वो ये कह रहे थे कि असल में ये लोग अफ़गान तालिबान के डर से गए हैं, लेकिन असल सूरत हाल ये है कि करीबन 7,000 के करीब ये जो लोग थे जो गए थे, उनमें से कुछ वैसे भी इनके साथ भी आ गए ज़बरदस्ती। उनको स्टेट डिपार्टमेंट अमेरिका ने अश्योरिटी दिलवाई थी कि हम जब भी अफ़गानिस्तान से जाएंगे। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, तो हम तुम्हें लेकर जाएंगे। अब ये लोग समझ रहे थे कि अफ़गान तालिबान आ गए हैं, अमेरिका का ये आखिरी दौरा है, उसके बाद अमेरिकी जहाज़ कभी भी नहीं आएंगे। जबकि अमेरिका ने 11 सितंबर तक, हकीकत टीवी ऑलरेडी आपको बता चुका, 50,000 के करीब, जो 45,000 ओपन फिगर है, लेकिन इतने करीब वहाँ पर जो CIA ब्लैक वाटर के लोग हैं उनको अमेरिकी जहाज़ों ने रोज़ लेकर जाना है। ये समझ रहे थे कि जहाज़ जा रहे हैं अमेरिका और हमसे कमिटमेंट की है और वो पूरी नहीं की, और दुनिया को ये कहा देखे ना तालिबान के डर से हुआ और ये सारे आए। अब आप सब ने देखा कि जहाज़ों को उन्होंने पकड़ा और उसके साथ लटक गए, कुछ ऊपर गए और नीचे गिरा दिए गए, बहुत सारी सूरत हाल हुई। ये तमाम मनाज़िर देखे, लेकिन अब दिल दहला देने वाली जो स्टोरी सामने आई है उसको अमरीकी एयरफोर्स, उनके इंटेलिजेंस इदारे और सब छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इंटरनेशनल सतह पर आना शुरू हो गई है। मामला कुछ इस तरह सामने हुआ है कि 4 घंटे की फ़्लाइट थी अफ़गानिस्तान से अल उदैद एयरबेस। याद रखिएगा, जितने जो अफ़गानिस्तान के लोग हैं जो चमड़ रहे थे, ये समझ रहे थे जहाज़ जा रहा है सीधा अमेरिका। इनको नहीं पता था कतर जा रहा है, और इनको ये भी नहीं पता था कि बार बार आना, वरना इत्मीनान से सारा मामला होता। अब हुआ यूँ है कि जब हवा में गया तो वहाँ पर सिस्टम में एरर आ रहा था कि लैंडिंग गियर प्रॉपर बंद नहीं हुआ, कोई चीज़ है, कोई मसला है। उस वक्त पायलट ने एक क्रू मेंबर को बुलाया और कहा कि तुम जाकर देख के आओ। जब वो अंदर से जाकर देखने के लिए गया तो पता ये चला कि 4 घंटे की फ़्लाइट के अंदर इन सब के दिल दहल गए कि बहुत सारे जो अफ़गान लैंडिंग गियर के साथ चमड़ गए थे या उसको पकड़ लिया था, लैंडिंग गियर के साथ ही चमड़ गए हैं और वो ऊपर आ गए हैं। अब उसके बाद अमरीकी फ़ौजियों के वहाँ पर खलबली मच गई। जब उसने आवाज़ें दी, पायलट को बताया ये सब कुछ हुआ है, तो वहाँ पर बहुत सारे फ़ौजी आए, उन्होंने आकर तस्वीरें वीडियोस बनाई और आगे जाकर जब अमरीकियों को प्रेजेंट किया और सारा केस सामने आया, उसके बाद जितने क्रू मेंबर्स थे सबकी हालत इतनी ज़्यादा बिगड़ गई कि उनको काउंसलिंग की ज़रूरत करना पड़ी और वहाँ पर जाकर उनको एडमिट किया गया। अब ये वो जो असल में आपकी स्क्रीन पर ये लोग चल रहे हैं, ये हैं वो लोग जिनके बच्चे कई नज़र नहीं आए कहाँ पर हैं। उन्होंने वहाँ पर सारा देखा। अब ये लोग आए हैं, इन्होंने अफ़गान तालिबान से कहा है कि आपने हमारे बच्चे ढूंढने हैं और हमें अपने बच्चे चाहिए। अफ़गान तालिबान को अगर अमरीकी उस वक्त कहते कि ये मामला हुआ है तो अफ़गान तालिबान काबुल की सिक्योरिटी टेक ओवर करते, और टेक ओवर करने के बाद एक भी बंदा ये हरकत ना करता, इतनी उनकी दहशत है। देखिए एक चीज़ आप समझ लें, उस वक्त हो ही रहा था कि अमरीकी बड़े पैनिक के अंदर थे। ये डायरेक्टली सेंटकॉम के साथ राब्ते में थे, अमेरिका के साथ राब्ते में थे, सिचुएशन से आगाह कर रहे थे कि ये हो रहा है, वो हो रहा है, हमें क्या करना चाहिए। दुनिया का कोई कानून इजाज़त नहीं देता कि जब तक पूरा मामला क्लियर ना हो आप टेक ऑफ नहीं कर सकते। इन लोगों ने फिल्मों के अंदर सारी दुनिया को दिखाया है कि दरवाजे बंद हैं, ज़ॉम्बी आ रहे हैं और ये वो। अब जब इनके साथ खुद इनके साथ सूरत हाल पेश इस तरह की आई तो इनको समझ नहीं आई कि हुआ क्या है, और इन लोगों ने जहाज़ उड़ा दिए। ये ह्यूमन राइट्स के चैंपियन बनने की कोशिश करते हैं, और अब ये इस केस को छुपा रहे हैं कि दुनिया का कोई कानून इजाज़त नहीं देता जब तक रनवे क्लियर ना हो। आप जब तक क्लियर नहीं था तो आप अमरीकी फ़ौज पूरी तरह आकर उनको कराती, इसका मतलब अमरीकी फ़ौज नाअहल है। अब असल में हुआ यूँ है कि कई इन्होंने अफ़गानी बीच में बिठा लिए, जिनकी देखा देखी बाकी सारे चमड़ गए कि हमें भी आप बिठाएं। बाद में दोबारा जब प्लेन आया तो 600-700 वो लोग लेकर गए। वो तस्वीर आप देख रहे हैं, सारी दुनिया ने देखी। कुत्ते वो अपने ले गए लेकिन इनको नहीं लेकर गए।
تو اس پورے کھیل کے اندر دوبارہ ڈیلی بیسس پر جہاز آ رہے ہیں اور امریکی اور ساتھ ساتھ افغانستان کے جو لوگ ہیں وہ جا رہے ہیں. افغان طالبان اس کو پسند نہیں کرے. اب ان کے جو بچے گئے ہیں جو امریکہ، اصل میں صورتحال یہ تھی، بہت سارے یہ جو لوگ تھے یہ مخبریاں کرتے تھے، بہت سارے یہ جو لوگ تھے ان کے ساتھ کام کرتے تھے، بہت سارے معاملات میں کرتے تھے، خالی مخبری نہیں اور بہت سارے کام کرتے تھے. ان کو وعدہ دلایا ہوا تھا کہ جب ہم جائیں گے تمہیں ساتھ لے کر جائیں گے. کوئی چاہتا تھا کہ ہم کسی طرح نکل جائیں. آپ نے دیکھا خواتین بچے سارے ان کے ساتھ چلے گئے. اب یہاں پر صورتحال ایک واقعہ جو آج تک کبھی رپورٹ نہیں ہوا. اب صورتحال یہ ہے کہ ایک امریکی تھا، یہ سٹوری نیو یارک ٹائمز نے 2015 میں بریک کی. ایک یہاں پر آرمی کا آفیسر تھا جس نے کمپلین کی کہ یہاں پر جن وار لورڈز کو یا افغان فورسز کو، پولیس کے لوگوں کو آپ لوگوں نے ہائر کیا ہوا ہے کہ افغان طالبان کے خلاف لڑیں، یہ راتوں کو بچے لاتے ہیں اور ان کے ساتھ نازیبا حرکتیں کرتے ہیں اور ان کی چیخیں جو ہیں وہ ہمیں بیسس تک سنائی دیتی ہے اور مینٹلی طور پر ہم پاگل ہو رہے ہیں. جس آفیسر نے یہ خبر بتائی اس کو کہا گیا کہ تم اگنور کرو، یہ ان کا کلچر ہے. اس نے آگے سے کہا کہ آپ لوگ تو کہتے ہیں کہ افغان طالبان ہیومن رائٹس کی وائلیشن کرتے ہیں، یا بچوں کے ساتھ جو صورتحال ہو رہی ہے اس پر آپ لوگ کچھ نہیں کہیں گے، یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن نہیں ہے. اس کے بعد خبر یہ بعد میں آئی کہ کہا گیا کہ افغان طالبان کے ساتھ لڑتے ہوئے وہ آفیسر مارا گیا. اس کے باپ نے کہا کہ مجھے پکا پتا ہے، میرے بیٹے نے مجھ سے بھی بات یہ کی تھی اور اس نے کہا تھا میں مینٹلی طور پر پاگل ہو گیا ان کی راتوں کی چیخیں سن کر. بچوں کے ساتھ یہ جو کچھ کرتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ تم چپ رہو، اگنور کرو، تم اس کی طرف دھیان نہ دو، یہ ان کا کلچر ہے. تو ہمیں یہ کہتے ہیں افغان طالبان ہیومن رائٹس کی وائلیشن کرتے ہیں، انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. تو یہ کون سے انسانی حقوق کی خدمت ہو رہی ہے؟ اس پر امریکہ ایکشن کیوں نہیں لیتا؟ کیونکہ ہم ان کو کہتے ہیں اور آگے سے وہ بدتمیزی کرتے ہیں کہ تم لوگ پیچھے رہو، تم امریکنس یہاں پر جو آئے ہو کام کرنے کے لیے وہ کروڑ جاؤ. اس نے کہا کہ اس کے بعد میرے بچے کو جو آرمی کے اندر تھا مار دیا گیا اور اسی وجہ سے مارا گیا کیونکہ اس نے یہ مخبری کی تھی اور اس نے یہ پوری طرح کہا تھا کہ آپ اس معاملے کو ختم کریں. یہ ہے امریکہ کا اصل چہرہ. یہ ہیومن رائٹس کے چیمپئن بنتے دنیا کے گندے غلیظ ترین لوگ ہی یہی ہیں. عام جو امریکی ہے وہ بیچارہ سینسیٹیو ہے، سمجھدار نہیں ہے، اچھے دل والا ہے، وہ ان کے پروپیگنڈے کے اندر آتا ہے. ان کی فوج کے بہت سارے کیوں نہیں لڑ پائے جب وہ افغانستان کے اندر آئے تھے؟ اتنے لوگ تو وہاں پر کسی بھی صورت جنگ میں نہیں مرے جنہوں نے اپنی جانیں بعد میں لے لی، کیونکہ اتنا انہوں نے ظلم کیا. انہوں نے دیکھا معصوموں کو مارے، اسی لیے تو یہ افغانستان میں جنگ نہیں جیت سکے، اور بہت سارے اس کے مراحل ہیں. اب اس پوری صورتحال کے اندر آپ دیکھیں یہ جو واقعہ ہوا ہے کہ یہاں سے جہاز لے کر گئے، اس کے بعد اس کی باقیات ملی، اس کو چھپایا جا رہا ہے، اور جو وہاں کے کرو ممبر تھا وہ ابھی تک ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ ہے. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اس سچویشن سے باہر کیسے نکلیں. تو جمہوریت کے اور انسانی حقوق کے جو چیمپئن بنے پھرتے ہیں ان کی آپ اوقات دیکھیں کہ یہ لوگ اصل میں کتنے گندے اور غلیظ لوگ ہیں جن کو انسانوں کی پرواہ نہیں ہے. اور ان سے پوچھا جائے کہ تم لوگوں نے ٹیک آف جہاز کیا کیوں جب ایسا معاملہ تھا؟ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.